बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे सुनने में अक्सर ये वाक़यात आते हैं कि पुलिस हिरासत में नौजवान जो है वो हलाक हो गया, उस पर पुलिस तशद्दुद किया गया और उसके बाद वो ज़ेरे हिरासत रहने के बाद जो है वो मुलज़िम हलाक हो गई। ये आम से एक केसेस जो है हमारे सामने अक्सर आते रहते हैं, लेकिन पंजाब में पहली मरतबा एक ऐसा केस सामने आया है जिसकी तफसीलात से मैं आपको आगाह करने जा रहा हूँ। ये केस है दो खवातीन के हवाले से जिनको पुलिस गिरफ्तार करती है और दौरान हिरासत वो दोनों खवातीन जो हैं वो हलाक हो जाती हैं। इन दो खवातीन की हलाकत की तफसीलात आपसे अभी शेयर करता हूँ और इसके अलावा इसमें क्या क्या पेशरफ्त हुई, किस तरह इनको गिरफ्तार किया गया और फिर ये तमाम हुकूमें में अब तक की क्या अपडेट हैं, ये सारी मैं अपने इस वीलॉग में आपको बताऊंगा। इसके साथ साथ एक और भी केस जो है वो सामने आया है और वो भी एक शेर जवान जो पुलिस एहलकार हैं, मुबैना तौर पर उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने एक ऐसी लड़की जो ज़हनी तौर पर माजूर थी उसे थाने लेके गए और इन्वेस्टिगेशन के नाम पर उसे ज़्यादती का निशाना बनाया और उसे फिर जो है वो अपने इलाके में दोबारा छोड़ दिया। इसकी भी थोड़ी सी जो तफसील है वो उससे मैं आपको अपने नाज़रीन को जो है वो इस वीलॉग में आगाह करूँगा। सबसे पहले चलता हूँ इन दो खवातीन के हवाले से। इनके खिलाफ टाउनशिप के थाने में जो है वो एक मुकदमा जो है वो ज़ीशान नामी शहरी दर्ज करवाता है और ये 2:30 बजे का वक़ूआ है। वो कहता है कि मेरे घर में मेरे बहनें थी, तो ये दो खवातीन जो हैं वो आईं और उन्होंने उनको पानी के लिए कहा। जब पानी पीने लगी तो उनको कहा कि हम तो कुछ दम दारूद भी करते हैं। तो उससे उन्होंने चकमा देकर उनसे जो है वो जो बालियां थी उनकी खातून सोने की वो उनसे ले ली और 5,000 रुपये भी ले ली। इसी अवस्था में जीशान जो है उनका कहना है कि मैं आ गया तो मौका पर पहुंचने पर जो खवातीन हैं दो, उन्होंने वो बालियां जो है वो वापस कर दी, लेकिन पैसे जो है वापस ना किए। इस पर जब शोर शराबा हुआ तो इन दो खवातीन ने जो है वो शोर डाल दिया और अपने कपड़े भी फाड़े और इसी असना में पुलिस को बुलाया गया और पुलिस को ये तमाम वक़ूआ जो है वो बताया गया। जिसके बाद पुलिस जो है इन दोनों खवातीन को पकड़कर अपने साथ ले जाती है। पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है और फिर पुलिस ज़राए के मुताबिक बताया जाता है कि जो दोनों खवातीन हैं वो नशे की आदी थी और उनकी अचानक दौरान इन्वेस्टिगेशन जो है उनकी तबीयत ख़राब हुई। जब फौरी तौर पर 1122 को बुलाया गया और 1122 के ज़रिए इन्हें अस्पताल पहुँचाया गया, लेकिन दौरान में अस्पताल जाते जाते ही दोनों खवातीन जो हैं वो दम तोड़ गई। और इस ये तमाम वक़ूआ है और इसके बाद अब खवातीन को जो है वो डेड हाउस पहुंचा दिया गया है, उनका पोस्टमार्टम होगा, फोरेंसिक रिपोर्ट आएगी, फिर जो है वो अगली कार्रवाई होगी। इन दोनों खवातीन जिनमें से एक का नाम आमना है और एक का नाम अनमोल है, इनको जो है पुलिस ने गिरफ्तार किया था। जबकि इनके खिलाफ जो पुलिस के मुताबिक ये दोनों जो हैं वो नशे की आदी थी और नशा करती थी। जबकि इनके रिकॉर्ड के मुताबिक इनके खिलाफ जो मुकदमा दर्ज हैं वो चोरी के हैं। थोड़ा सा अगर इस केस में एक अहम जो चीज़ है वो है इस केस की एफआईआर। थोड़ा सा इस एफआईआर के मुतालिक आपसे बात करना चाहूँगा, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एफआईआर एग्जैक्ट है क्या। एफआईआर जो है ये ज़ीशान लतीफ़ जो हैं उन्होंने दर्ज करवाई है और ये टाउनशिप के रहायशी हैं। और इसमें जो तफसील मैंने आपसे पहले बताई कि दो खवातीन आईं और उन्होंने बालियाँ ली और 5,000 रुपये लिए और उनसे वो फिर वापस किए। इस दौरान जो उनको पकड़ कर जो पुलिस के हवाले कर दिया गया। इनमें जो एक अनमोल है और दूसरी जो है वो आमना है, इनको पुलिस के हवाले कर दिया। फिर इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो है वो पता चला कि वो नशे की आदी हैं पुलिस के मुताबिक और मुबैना तौर पर, और उनकी हालत गैर हो गई। जब उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया तो वो जानबर ना हो सके। ये इसका मतन है जो एफआईआर का है। इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो बड़ी अहम है, जो मैं अपने नाजरीन को बताना चाहता हूँ। इसमें अगर डिटेल में हम देखें तो थाना जो बताया जा रहा है वो टाउनशिप है, ज़िला लाहौर है, इसका ई टैग नंबर लगा हुआ है, तारीख वक्त वक़ुआ ये है 2:30 बजे का और 4 अगस्त 2026 का है। ये हो गया।
اب اس پہ لکھا ہوا ہے تاریخ وقت رپورٹ. یہ رپورٹ ہوتا ہے 4 اگست 2026 4:50 پر. اب اس میں جو جرم ہے وہ لکھا گیا ہے 379 ہے، 420 ہے، چوری کا دفعہ ہے اور فراڈ کا جو پیسے لے کے، اور جائے وقوع جو ہے اس کا بتایا گیا ہے کہ یہ ٹاؤن شپس فاصلہ تقریباً 1.5 کلومیٹر جانب شمال آل ہے، اور بیٹ نمبر 2 سیکٹر B1 بلاک 9-16. اور پھر کاروائی متعلقہ تفتیشی اگر اطلاع کرنے میں کچھ توقف ہو تو اس کی وجہ بیان کیے. حسب آمد تحریر درخواست مقدمہ درج رجسٹر ہوا. یہ ہے. اب اس میں چھٹا پوائنٹ جو ہے، یہ 5 پوائنٹ ہے. چھٹا پوائنٹ ہے تھانہ سے روانگی کی تاریخ بوقت. آج جس دن یہ مقدمہ درج ہوا ہے، جس وقت میں یہ وی لاگ کر رہا ہوں، آج تاریخ ہے 4 اگست 2026، اور تھانہ روانگی کی تاریخ بوقت دونوں چیزیں بڑی اہمیت رکھتی ہیں. اس میں وقت جو ہے وہ 8 بجے صبح کا دیا گیا ہے، اور تاریخ ہے 5 اگست 2026. دوبارہ آپ سے ایک بتاتا ہوں آپ کو دوبارہ، تھانے سے روانگی کی تاریخ بوقت. یہ روانگی ہے ان کی 5 اگست 2026 کو، اور 8 بجے کا یہ وقت جو ہے وہ بتایا گیا ہے اس FIR میں. بڑی اہمیت رکھتی ہے یہ تاریخ، کیونکہ اس میں تاریخ جو ہے وہ 5 تاریخ ڈالی گئی ہے، جبکہ وقوع جو ہے وہ اب 4 تاریخ کو جو ہے وہ وقوع ہوا ہے. اب ان خواتین کی ڈیڈ باڈی جو ہیں وہ رکھ دی گئی ہیں، اور ذرائع کے مطابق یہ کہنا ہے کہ جب ان کو پکڑ کے لایا گیا تو انویسٹیگیٹ کیا گیا اور ان پر کچھ تشدد کیا، جس کے باعث ان کی حالت جو ہے وہ غیر ہوئی. 122 کو بلایا گیا، فوری طور پر انہیں ہسپتال منتقل کیا، اور وہاں پر یہ دونوں خواتین جو ہیں وہ جاں پر نہ ہو سکیں، اور ان کی ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ اب مردہ خانے بھجوا دی گئی ہیں. ان کا پوسٹ مارٹم ہوگا، ان کی فرانزک ان کی رپورٹ آئے گی، جس کے بعد جو ہے وہ اصل حقائق جو ہے وہ سامنے آ سکیں گے. لاہور میں ایک اور وقوع جو ہے وہ بھی پیش آیا ہے، اور یہ قابل افسوس واقعہ ہے، اور اس کی تفصیلات کچھ یوں ہمارے سامنے آئی ہیں کہ غازی آباد تھانہ ہے، اس میں جو ہے وہ ASI مبینہ طور پر عمران جو ہیں بتائے جا رہے ہیں، وہ ایک ذہنی معذور لڑکی کو جو ہے وہ پکڑ کے لاتے ہیں، اپنے ساتھ موٹر سائیکل پہ بٹھا کے تھانے لے کے آتے ہیں، اور تھانے پر پہنچنے پر جو گیٹ پر ڈیوٹی سینٹری ہوتا ہے پولیس اہلکار، وہ ان سے پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے، جس پر ASI جو ہیں عمران انہیں جواب دیتے ہیں کہ یہ ملزمہ ہے، اور ان کی تفتیش کے لیے یہاں جو ہے وہ لایا گیا ہے. جس کے بعد جو ASI عمران ہے وہ خاتون جو لڑکی ہے اس کو انویسٹیگیشن روم میں لے جاتے ہیں، اور اس کے بعد مبین طور پہ بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے اس کے ساتھ زیادتی کی، اور اسی دوران جو ہے اس کے والدین گھر والے جو ہیں وہ بچی کو ڈھونڈتے رہتے ہیں، اور اس کو فوری طور پر تھانے پہنچتے ہیں. لیکن جو ASI عمران ہے وہ دوبارہ سے اس لڑکی کو موٹر سائیکل بٹھاتے ہیں اور اسی علاقے میں چھوڑ آتے ہیں. ادھر جو لواحقین ہیں وہ تھانے پہنچ جاتے ہیں درخواست لے کے کہ بچی غائب ہو گئی ہے، اور پھر ان کو گھر سے اطلاع آتی ہے کہ بچی گھر آ گئی ہے، لہٰذا آپ وہاں پہنچ جائیں. تو وہاں پہ ان کو جا کے پتہ چلتا ہے کہ لڑکی کے ساتھ تو معاملہ خراب ہے، زیادتی ہوئی ہے. جس کے بعد وہ اس کی شکایت کرتے ہیں، اور پھر DIG آپریشن فیصل کامران جو ہیں وہ اس کا نوٹس لیتے ہیں. اس کیس میں DIG آپریشن فیصل کامران جو تھانے میں کل 78 افراد تعینات تھے، تمام کے تمام کو جو ہے معطل کر دیتے ہیں. اس کیس میں جو ASI مبینہ طور پر جنہوں نے زیادتی کی، عمران جن کا نام ہے، انہیں معطل کر دیا جاتا ہے اور گرفتار کر لیا جاتا ہے. اور یہ 2 اہم خبریں تھیں جو ہم اپنے ناظرین تک پہنچا رہے ہیں. اس میں جیسے ہی کوئی نئی پیش رفت ہوگی تو انشاءاللہ اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان طارق خان کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.